अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इकरा स्पीक्स नाउ। आज की वीडियो उनके लिए इंतहाई अहम है जिनको ऐसा महसूस हो रहा है इन दिनों या इससे पहले ऐसा हो चुका कि उन्हें महसूस हो कि रास्ता बंद हो चुका है। मेरे लिए रास्ता कब खुलेगा, या ज़िंदगी ऐसे मोड़ पर आ खड़ी हुई है जहाँ ना कोई रास्ता दिखाई दे रहा है, ना ही कोई सहारा, ना कोई दिल को समझने वाला, ना कोई किसी के सामने कैफियत बयान कर सकता है। ऐसे में लगता है कि शायद अल्लाह की तरफ से भी रास्ता नहीं खुल रहा मेरे लिए, या मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही, या फिर मुझे अपने फ्यूचर के लिए या आने वाले वक्त में या इन दिनों में क्या करना चाहिए। अगर आपने ये वीडियो मुकम्मल सुन ली, छोटी सी वीडियो है, आपने सुन ली, तो आपकी ये परेशानी इंशाल्लाह बिल्कुल दूर हो जाएगी और इसका बेहतरीन हल भी बताऊंगी कि इसको हल कैसे किया जा सकता है। वैसे तो औरत है या मर्द, सबके साथ ये मामला पेश आता ही रहता है, लेकिन जो औरत है उसका दिल कुछ अलग ही महसूस करता है। वो ज़्यादा खामोशी से टूटता है और ज़्यादा सब्र के साथ जुड़ने की कोशिश करता है। तो आज हम बात करेंगे एक ऐसे सवाल की जो दिल में चुपके से आकर बैठ जाता है कि अल्लाह आखिर कब रास्ता खोलता है, कब खुलेगा मेरे लिए रास्ता। तो याद रखें कि इम्तिहान सबसे पहले आता है। कुरान हमें हकीकत से आगाह करता है कि क्या, सूरह अनकबूत को आप पढ़ें, कि क्या लोग ये गुमान करते हैं कि सिर्फ ये कह देने से कि हम ईमान लाए उन्हें छोड़ दिया जाएगा और आजमाया नहीं जाएगा। यानी अगर आप ईमान वाले हैं, ईमान ला चुकी हैं, तो फिर आजमाइश आना लाजमी है। अगर आपकी ज़िंदगी में आजमाइशें नहीं, तो फिर अपने ईमान की फ़िक्र कीजिए कि क्या वाकई ईमान है या नहीं। क्योंकि सूरह अनकबूत में अल्लाह ताला वाज़े फरमा रहे हैं कि क्या सिर्फ ईमान लाया और वो ये गुमान करते हैं कि अब उन्हें कुछ भी, कोई आजमाइश नहीं आएगी। यानी आजमाइश आना ईमान की कमज़ोरी नहीं बल्कि ईमान की पहचान है। तो जब अल्लाह किसी को आजमाइश में डालता है तो वो उसे नज़रअंदाज नहीं कर रहा होता, बल्कि अल्लाह उसे अपने करीब ला रहा होता है। इसमें मैं आपके सामने मुख्तसर दो छोटे से वाक़या और उनका हल, यानी हमें अपनी ज़िंदगी में इस मौके पर क्या करना है वो हल बताऊँगी। वो ज़रूर सुने और अपनी ज़िंदगी में शामिल करें, इंशाल्लाह बहुत आसानी होगी। जब दिल टूट जाता है तब अल्लाह हमें करीब महसूस होना चाहिए, क्योंकि आजमाइश या दिल का टूटना ये हमारे ईमान की वजह से भी हो सकता है। हम अक्सर ये सोचते हैं कि अगर अल्लाह राज़ी होते तो ये दुख ना आता, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है अल्लाह जिससे मोहब्बत करता है उसे आजमाइश में डालता है। तो ये अपने अल्लाह की मोहब्बत है। अल्लाह ताला की तरफ से ताख़ीर जो होती है ना, हमारे लिए थोड़ी देर आ जाती है, वो अल्लाह की तरफ से इनकार नहीं होता। ये बहुत बड़ी गलत फहमी है कि अल्लाह ने देर कर दी, अल्लाह ने मुझे छोड़ दिया, अल्लाह मुझसे नाराज़ है, ये मायूसियाँ पाल लेते हैं हम खुद। ऐसा नहीं है। कुरान क्या कहता है सूरह हज में, और तुम जल्दी जल्दी मचाते हो जबकि अल्लाह जल्दी नहीं करता। यानी आप जल्द जल्द चाहते हैं लेकिन अल्लाह जल्दी नहीं करता। अल्लाह ताला जो है वो ना एक लम्हे से पहले ना एक लम्हे के बाद फैसला करते हैं, बल्कि जब आपकी ज़िंदगी में जिस टाइम पे जो चाहिए होता है अल्लाह ताला उस टाइम पर वो नेमत मुहैया फरमाते हैं। अल्लाह ताला की तरफ से रास्ता कब खुलता है? पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि अल्लाह की तरफ से रास्ता उस वक़्त खुलता है जब बंदा मायूसी के बावजूद दुआ नहीं छोड़ता, दुआ करते रहता है। वो कहते हैं ना, दस्तक देते रहें दरवाज़ा खुल ही जाता है। तो आपने दुआ नहीं छोड़नी। जब आंसू लोगों से नहीं सजदे में बहते हों, फिर अल्लाह की तरफ से रास्ते खुलते हैं। लोगों के सामने शिकवे शिकायत, अपने दिल के दुख, ये सब चीज़ें रखना छोड़ दीजिए। लोग वक्ती तौर पे आपके गम में, आपके दुख में शरीक होकर कहते हैं, ओ बहुत दुख हुआ, अच्छा आपके साथ ये हो गया, ओ ऐसा होना चाहिए था, ऐसा नहीं हुआ। बस ये दो चार लुकमे और जुमले आपके सामने रख देंगे, लेकिन वही लोग बाद में जब आपस में बैठेंगे तो आपकी ग़ीबतें करेंगे, आपके ख़िलाफ़ खड़े हो सकते हैं, या बिलफ़र्ज़ वो ख़िलाफ़ नहीं भी हुए तो वो ये ज़रूर कहेंगे कहीं ना कहीं इसकी भी गलती ज़रूर है। तो इसलिए लोगों के सामने अपने मजाक मत बनवाएं, अपने अल्लाह से लगातार अपने दिल की बातें करते रहें, इंशाल्लाह रास्ता खुल जाएगा। अगर रास्ता ऐसे बंद हो, हम लोगों के सामने नहीं अल्लाह की तरफ रुजू करें, तो कुरान में एक बहुत ही अजीब मंजर है असहाबे कहफ का। शायद आप वाक़या पहले से जानती हो कि नौजवान थे, जालिम बादशाह था, कोई ज़ाहिरी सहारा नहीं नज़र आ रहा था उनको, एक गार में जाकर पनाह ले लेते हैं। वैसे ये बड़ा तफसीली वाक़या है, मुख्तसर आपको बता रही हूँ कि वो नौजवान जो बादशाह के डर से कि वो जान भी जाएगी,
ایک غار میں پناہ لی، لیکن انہوں نے حالات کو نہیں دیکھا، انہوں نے اللہ کو دیکھا اور پھر یہ دعا مانگی جو قرآن میں سورہ کہف میں 10 نمبر پر آیت ہے، ربنا آتنا من لدنک رحمتا وہیئ لنا من امرنا رشدا، کہ اے ہمارے رب ہمیں اپنی طرف سے رحمتیں عطا فرما اور ہمارے معاملے میں ہمارے لیے درست راستہ بنا دے۔ اتنی خوبصورت یہ دعا ہے، یہ ان کی دعا کہنے کی دیر تھی اور ادھر اللہ نے ان کے لیے راستہ بنا دیا، ان کے لیے راستہ کھول دیا۔ یہ دعا ہی بہت خوبصورت ہے کہ اپنے معاملے میں اللہ سے درستگی مانگ رہے ہیں، بڑے یقین والی دعا ہے۔ یہ دعا ان لوگوں کی تھی جن کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا، اللہ نے ان کے لیے ایسا راستہ کھولا جسے دنیا آج تک یاد کر رہی ہے، آج تک نہیں، صرف آج ہی کی بات نہیں، قیامت تک کے لیے ان کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے۔ تو اس لیے اس دعا کو اپنی زندگی میں شامل رکھیں، جب راستہ بند ہو، ہر طرف سے تنہائی محسوس ہو رہی ہو تو یہ دعا پڑھنا شروع کر دیں۔ کسی بھی مقصد میں کامیابی کے لیے، جائز مقصد میں کامیابی کے لیے دعا بہت بڑی، آپ کو ایک ایسے سمجھے کامیابی کی چابی نظر آئے گی۔ میں نے اپنی زندگی میں اس کو آزمایا ہے۔ بڑے بڑے لیڈران اور بڑے بڑے قائد جو ہیں جماعتوں کے مختلف، یا سیاست میں دیکھ لیں، دینی رہنما دیکھ لیں، انہوں نے اپنے انٹرویوز میں بتایا ہے کہ یہ دعا ان کی زندگی کی سب سے بڑی کامیابی رہی ہے۔ اور یہ دعا پڑھنا شروع کر دیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں کہ آپ کے راستے کیسے کھلتے ہیں اور کیسے آپ بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کرتے ہیں۔ اور شکست ان لوگوں کے لیے جنہوں نے آپ کی زندگی میں تنگیاں رکھی، جنہوں نے آپ کی زندگی میں دکھ دیے اور جن لوگوں کی وجہ سے آپ کو مایوسیاں ہوئی، ان کے لیے صرف شکست ہوگی اور آپ کے لیے ایسی کامیابی اس دعا کی برکت سے ہوگی۔ اسی طرح قرآن میں ہی اگر ہم اس کا دوسرا حل دیکھیں تو وہ موسیٰ علیہ السلام کا بھی ہمیں ملتا ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام کے پاس کچھ بھی نہیں رہا تھا، موسیٰ علیہ السلام گھر سے نکل گئے تنہا اکیلے، بھوک تھی، تکن تھی، بے یقینی کے عالم میں تھے اور بالکل مایوسی چھا رہی تھی، اور اللہ کے سامنے صرف یہ کہا۔ سورہ قصص کی آیت نمبر 24 میں دیکھیں، یہ آیت موجود ہے، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ یہ دعا جیسے ہی وہ پڑھتے گئے، اس دعا کا ترجمہ کہ اے میرے رب، جو بھلائی بھی تو میری طرف نازل فرمائے میں اس کا محتاج ہوں۔ یہ دعا مانگنے کے فوراً بعد کیا ہوا؟ سایہ بھی مل گیا، رزق بھی مل گیا، عزت بھی ملی، گھر بھی ملا اور بیوی بھی مل گئی، اور زندگی کا ایک نیا راستہ بھی مل گیا۔ اور اس کے بعد اللہ نے واپسی اس راستے پر نبوت کا شرف اس سے بھی نواز دیا۔ تو یہ دعا بھی اپنی زندگی میں شامل کریں۔ جب آپ کو لگ رہا ہو کہ میں اس وقت تنہا ہوں، میرے لیے کوئی کامیابی نظر نہیں آ رہی، دل گھٹ رہا ہے، یہ دعا پڑھنی شروع کر دیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں آپ کی زندگی میں کیسی بڑی کامیابیاں آتی ہیں، کیسے رزق ملتا ہے، کیسے اچھے رشتے ملتے ہیں، کیسے کامیابیاں ملتی ہیں، کیسے گھر میں سکون ملتا ہے، کہاں کہاں جہاں آپ کو امید نہیں وہاں سے سب کچھ مہیا ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو یہ دو دعائیں اپنی زندگی میں شامل کر لیں، اور دعا جیسا میں نے شروع میں بتایا دستک دیتے رہیں، وہ دروازہ کھل جائے گا۔ اللہ کی تاخیر کو حکمت جانتے ہوئے اپنے فیصلوں کو مضبوطی سے تھامے رکھیں اور اللہ کی رحمت پر یقین رکھیں، دو دعاؤں کے سہارے رکھیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں آپ کی زندگی کیسے بدلتی ہے۔ اور یہ دو دعائیں جو ہیں، اب اکثر لوگوں کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ یہ پڑھنی کیسے ہیں۔ آپ نے بغیر گنتی کے، بغیر وقت مقرر کیے آپ نے ان کو پڑھنا ہے، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، جب یاد آئے پڑھتے رہیں، نماز میں پڑھیں، سجدے میں بھی پڑھیں، قرآن کی آیات دعائیں ہیں، سجدے میں بھی پڑھیں، دعا قبول ہوتی ہے۔ تشہد میں جو ہے وہ اتحیات کے بعد، درود ابراہیمی کے بعد جو دعائیں ہم پڑھتے ہیں اسلام پھیرنے سے پہلے، اس میں شامل کریں، کم سے کم 11 دفعہ لازمی پڑھیں، پھر دیکھیں زندگی میں کیسے معجزات آتے ہیں۔ امید کی بات، اگر آج حالات سخت ہیں تو یاد رکھیں اللہ وہی رب ہے جس نے غار کو بھی حفاظت بنا دیا تھا، جس نے تنہائی کو نعمت بنا دیا تھا۔ اللہ راستے ضرور کھولتے ہیں، بس کبھی صبر کے ذریعے تو کبھی ایسے راستے سے جس کا ہم نے گمان بھی نہیں کیا ہوتا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے فیصلوں پر راضی رہنے والا دل عطا فرمائے، ہماری الجھنوں کو آسانیوں میں بدل دے اور ہمیں وہ عطا فرمائے جو ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں بہتر ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ اس ویڈیو کو ایسے لوگوں تک ضرور شیئر کریں جو اس پریشانی کا، اس مایوسی کا شکار ہے۔